जो भी बलूची बोलने वाला उठता है आज नौकरी के लिए भी, वो कहता है बलूचियत की नुमाइंदगी मैं कर रहा हूं। और अगर उसको नौकरी नहीं मिली तो बलूचों के हक नहीं मिले, अगर नौकरी मिल गई तो बलूचों को हक मिल गया। बलूचियत के मतलब ये है कि भाई ठीक है, जो नौकरी चाहता है, नौकरी मांगता है, वो नौकरी मांगे। कोई कुछ तो ऐसे हो कि भाई नौकरी भी तुम्हारा हक है, लेकिन इस नौकरी के हक से कुछ और भी है। नौकरी के लिए कोशिश करो, रोजमर्रा अपनी जरूरतों के, तो मालिकी के लिए भी कोशिश करो। तो कौमी हक की भी कोई बात करे, या सब आके एक बलूचिस्तान या बलोच आबादी एक मजदूर कैंप बन जाए। हमें मजदूरी चाहिए जनाब, हमें कुछ एड, तरक्की, डेवलपमेंट्स होनी चाहिए हमारे यहाँ। तो मैं समझता हूँ कि ये गलत बात है। इस मंडी में, हमारे मंडी में ये सिर्फ लफ्फाजी है, लोगों को भी पसंद। आप अगर यहाँ नौकरियों की बहुत सारी नौकरियां आज हमारे साथी अगर कहते, मेरे ख्याल में तालियां बहुत ज्यादा बजती हैं। बलूचिस्तान की एक रस्म अपने को खुद फरेबी है। बलूच हक के लिए मेरे ख्याल में जाहिरदारी है, अलामत है। अब नौकरियों की कुछ तरक्याती स्कीम की बात करें, ज़हनी तौर पे, नफ्सियाती तौर पे हम लोगों ने बैनुल अक़वामी सरमायादारी और उसके यहाँ एजेंट हमने कबूल किया है कि हमें मजदूर, लेकिन क्वार्टर हो हमारा, अस्पताल हो हमारा, सड़क हो, ट्रांसपोर्ट हो, हम जैसे हब के पैसे वाले कारखानादारों के मजदूरी और चौकीदारी से हमने इत्तेफाक कर लिया है। मेरे ख्याल में अगर कोई चाहता है बहस दोनों आंखों से, मेरे ख्याल में बलोच एक दूसरे को बनाए नहीं, सिर्फ बहुत सारे हो कि किसी को ये कह के कि तुम गद्दार हो, बहुत हो भाई आपकी मर्जी है। वो हमारे बलूची का मिसाल है बाज़-ए-मर्द बोतारंत, कि ज्यादा जो अक्सरियत ताकत है, मतलब वो आका है, मालिक है। अगर बात कोई तज्जिया और तहकीक की हो तो शायद ऐसा नहीं की थी, बस ऐसे बैठ के कह दिए जज्बाती तौर मेड़ मर का ले आओ हम एक पार्टी बनाए। तो वो समझ मौजूद है या नहीं? ये तजुर्बे से क्या परखना चाहिए किन में ये इस हद की पुख्तगी आई है। अगर वो रहबरी करेंगे, सबक देंगे, बहस करेंगे, वो कैसे लोगों को उठाएं। या जिसने आज कहा मैं पार्टी में शामिल हूं, लाखों में आए, न जाने तीसरे महीने में उसे ट्यूबवेल न मिला तो मुझे क्या पता था कि ये सब ऐसे लोग होंगे। इसने तो फिर वो अमीर के बच्चे को ट्यूबवेल दे दिया, मुझे तो नहीं दिया। मुझे आज पता लगा है कि ये बलोच दोस्त नहीं है। जैसे हम पे मार पड़ी तो फिर लोगों ने कहा हमें आज पता लगा कि ये गद्दार वतन थे, हम तो शामिल न होते इनके साथ। तो फिर कहीं ख्याल आएगा अरे ये तावला तो मेंगल है, ये तो बलोच नहीं है, क्योंकि ट्यूबवेल मुझे नहीं दिया। कैसे परखा जाएगा? या खैर को इसने मरी को दिया या फलाने को दे दिया। मुझे आज पता लगा इसकी बलोचियत का। तो आया हम ये जो अवाम कहते हैं, इनकी बलोचियत की भी परखने की जरूरत है, या चूंकि ये बहुत है इसलिए ये सच है, ये ताकत है चूंकि बहुत है, या इनसे भी बहस हो सकता है कि हुजूर आप इस चीज को इतना बढ़ावा दे रहे हैं, बहस तो कीजिए, इसका दलील दीजिए, इसका सबूत दे, इसकी हकीकत को जो है आप वो तस्लीम तो करवाएं, या जोर से तस्लीम करें। नहीं करोगे ये तो फिर हम डंडोरा तुम्हारे पीछे पीटेंगे। हाँ, डंडोरे के डर से ये है कि डंडोरा पीटोगे, फिर शायद इससे डर लगता है, किस किस्म का डर लगता है, क्या नुकसान आएगा। तो मेरी गुजारिश है कि यहाँ हर एक अपने गरीबानों में झांक के, तो अगर ये पार्टी इत्तेहाद हो, इत्तेहाद किन किन की हो सकती है? इत्तेहाद एक लफ्ज है, या इत्तेहाद भी किसी तारीखी या जिंदगी के अमल, फिक्र, तहकीक का एक पुख्ता होने का मकाम है? कि आपने चावल को देगड़े में डाला और पानी भी डाल दिया और फिर कहा कि ये पका हुआ चावल है, या उसको जोश दे देंगे। तो यहाँ जो भी मेंबर बनेंगे आप ये कहेंगे कि उसने वो सब नेशनलिस्ट है, कुछ उसका पैमाना परख भी है। ये कह दिया कि साहब या ऊपर से हमारा दरवाजे खुले हैं सारा वक्त। भैया आप शहनशाह है, कोई मुगल है जो आपके दरवाजे खुले हैं?
آج تو امریکن سامراج بھی اتنا سمجھ رکھتا ہے کہ مجھے جو لوٹنا ہے لوگوں کے تو اس کے پاس کارندے موجود ہیں. وہ خود شاید کارخانے کا مالک وہاں ہانگ کانگ نہیں جاتا ہوگا, کارندے موجود ہیں. تو آپ ایک فرد کی پارٹی ہے کہ آپ کا دروازہ کھلا ہے تو لہذا آپ کے دربار میں انصاف ہی ہوگا. اگر کارندے ہیں, سردار کا بچہ ہے یا غریب کا بچہ ہے, دیکھنا یہ ہے کہ اس کو پرکھا کیسے جائے. یا یہاں سادہ لوگوں کے یہ کہہ دیا ہاں وہ تو اوپر سے فیصلے ہوتے ہیں, ان کے دروازے بند ہیں, وہ 12 بجے اٹھتے ہیں. بابا 12 بجے چاہے اٹھے, لیکن تمہارا کام جو ہے رکا ہوا نہیں ہے. کسی کا تو پھر اس سے 12 بجے اٹھے یا 2 بجے اٹھے, پھر 12 بجے رات سوتا ہے یا جو مرضی. لیکن ہمارے سادہ عوام کو اس طرح بہکانا مشکل نہیں ہے. میرے بارے میں مثلاً اب اپنی دکھ تھی کہ کسی سوشلسٹ بزرگ نے ہمارے کہہ دیا, مجھے پتا تھا کہ خیر بخش یہ سفر ہمارے ساتھ طے نہیں کر سکتا. تو میں کبھی کبھی پوچھتا ہوں کہ بھیا آپ بتائیں کہ کاش وہ بتایا ہوتا کہ خیر بخش میں کیا خامی ہے. یہ سردار کا بچہ ہے, سردار ہے, نرم روٹیاں کھاتا ہے, نرم بستر پہ سوتا ہے, سپاہی سے پرکھ رہے ہیں. مجھ جیسے بیکار کو تو چھوڑیں آپ, یعنی فوجی مریض جو دن کے 50 میل سفر کرتا ہے اور سوکھی روٹی سے گزارا کرتا ہے وغیرہ وغیرہ, سردی چادر میں ٹٹر کے اپنا گزارتا ہے, اس سے آپ مقابلہ کر رہے ہیں کہ وہ سفر نہیں کر سکتا. اب میں غلط فہمی میں نہ ہو کہ میں ایسے لوگوں سے اپنے کو برابری کر رہا ہوں. دنیا میں کچھ رہبر تھے, ہم تو نہ رہبر ہیں نہ وہ لشکر ہیں, میں مجھ جیسا کہیں بھی نہیں ہے, لیکن وہ رہبر تھے. اگر کہا جائے اب عام آدمی کے سامنے یہ بات, جی ہاں یہ تو سردار ہے اس لیے وہ سفر نہیں طے کر سکتا, میں طے کر سکتا ہوں. کیا آپ کا ذہن اتنا طاقتور ہے, آپ کا جسم اتنا طاقتور ہے, آپ کا دل اتنا طاقتور ہے, یا آپ کا پیٹ اتنا طاقتور ہے کہ آپ سوکھی روٹی سے بھی بغیر کمبل کے رات گزار سکتے ہیں. خیر بخش کو جب تک وہ جو ہے یہ ڈک اینڈ ڈاؤن نہ ہو, وہ پرندوں کے وہ پر کے جب تک نہ ہو, خیر بخش وہ سردی نہیں کاٹ سکتا. کس کی بات کر رہے ہیں؟ یہاں جو سیاست یا تحریک یا تحقیق ہوئے ہیں, یہ مارکس وغیرہ جیسے بزرگ لوگ, کیا یہ مریض تھے جو 50 میل سفر دن کے کرتے تھے؟ جہاں شاید سپاہی بہک گئے, وہ اپنے ارادے سے منزل سے نہیں ہٹے. ایسی باتیں یہاں اثر کرتے ہیں. جی یہ جو ہے یہ سفر طے نہیں کر, نہیں چپکا ہوا ہے. میرے خیالات خواہشات جو بھی ہیں, یہ بھی میرے خیال میں فکر میں تبدیلی کی ضرورت ہے کہ سردار اگر سب قوم دوست نہیں ہے, ہر ایک کو یہ سرداری کی وجہ سے کہ میں چونکہ 50 میل یا میں پہاڑوں میں رہا ہوں کچھ سال, بندوق اٹھایا ہے. میرے خیال میں سنجیدہ دنیا میں علم کے یا سائنس کے یہ صرف پیمانہ نہیں ہے کہ کوئی محاذ میں گیا ہے تو وہ اچھا کارندہ ہو سکتا ہے, دوسرا نہیں ہو سکتا ہے, دوسرا کسی اور دائرے میں میدان میں. تو ہمارے ہاں کچھ ایسی روایت تھی جو کہ میں سمجھتا ہوں آج کے نہ نیشنلزم نہ سوشلزم کہیں ان میں برابر نہیں آتے. ہمارے اپنے یہاں ماحول کی کوئی ایک نوعیت ہے, اگر کہیں ایک غلطی ہے, اس طرح لوگوں کو بہکا کے مڈل کلاس پالیٹکس. مڈل کلاس پالیٹکس نے کس دنیا میں یا دنیا میں کس ملک میں رہبری کی ہے؟ مجھے معلوم نہیں, ہو سکتا ہے میری لا علمی ہو کہ جہاں بھی ہو اپر کلاس ہے, ممکن ہے مڈل کلاس درمیانہ طبقے کو بھی کچھ چیزیں دیتے, تعداد ان کا زیادہ ہو, لیکن حاوی اوپر کے ہیں. اور پھر اس میں کبھی کہا جاتا ہے ہم لبرل خیالات کے ہیں, مڈل کلاس بھی لبرل بھی. اب آپ کس کو بنا رہے ہیں یا کس کو سبق سکھا رہے ہیں؟ تو ایسی چیزیں ہیں جو بہت ساری میرے خیال میں بحث اور تحقیق کی ضرورت ہے.